बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू फातिमा ड्रीम्स लाइब्रेरी नॉवल। मुकम्मल नावल जाने सुकून। इसकी राइटर के नॉवेल्स। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए जी स्टार्ट करते हैं नावल। कबूल है। जब्त के साथ इसने 3 मरतबा कबूल है बोलकर एक ऐसे वजूद को अपनी जिंदगी में शामिल किया था जिससे वो शदीद नफरत करता था। एक ऐसा वजूद जिसके बारे में ऐसा कुछ नहीं पता था। वो कहाँ से है, किस खानदान से है, ताल्लुक रखती है, जायज है भी या नाजायज। हाँ, इस घमंडी शख्स को इन सब बातों से फर्क पड़ता था। और तो सबसे बड़ी खामी ये कि एक अनपढ़ है और गंदमी भी, रंग भी गंदमी। चल पुत्र, जमल के साथ थोड़ी फोटो वोटो ले, बीजान ने बड़े प्यार से इसकी तरफ देखते हुए कहा। बीजान, मैंने आपके कहने पे निकाह तो कर लिया है, अब और कुछ उम्मीद मुझसे मत रखिएगा, इसने कोफत भरे अंदाज में कहा। जबकि बराबर में मौजूद वजूद तो जैसे 100 बार टूटा था। इसे क्या पता कि ये शानदार शख्स इसकी किस्मत में लिख दिया जाएगा। उसे पता था कि वो कभी इसके मयार के मुताबिक नहीं है, जो आते जाते इससे नफरत का इजहार करता था, जिसकी आंखों में उसके लिए सिर्फ हिकारत और नफरत थी। बीजान, जल्दी खत्म करें ये तमाशा, मैं अपने रूम में जा रहा हूँ। इतना कहकर अमन खान बड़े क्रोफत से चलता हुआ अपने कमरे में गया। पीछे जमल के अंदर इतनी भी हिम्मत नहीं बची कि नजर उठाकर बीजान की तरफ देख ले। जमल पुत्र, तू परेशान ना हो, देखना एक दिन सब ठीक हो जाएगा। मेरी बच्ची, अपने अल्लाह पर भरोसा रख, बीजान ने जमल के सर पर हाथ रखते हुए कहा। जमल बिल्कुल चुप थी। जा नूरी, जमल को कमरे में ले जा, बीजान ने पास खड़ी नूरी को बोला। जी बीबी। नूरी फौरन इसे जमल के करीब आई। चले जमल बीबी। नूरी ने जमल को बोला और साथ लिए चल पड़ी। जमल बिल्कुल एक बेजान मूर्ति की तरह नूरी के साथ चल रही थी। नूरी जमल को रूम के बाहर छोड़कर चली गई। अब जमल कश्मकश में थी कि आया अंदर जाए या नहीं। अगर नहीं जाएगी तो बीजान और बाकी घर वालों को क्या जवाब देना होगा। जमल ने दरवाजा खोला, अंदर कदम रखे, नजर उठाई तो सामने वो है जिसे दिखाई दिया, जो सोफे पर बैठा सिगरेट उंगलियों में पकड़े अपनी सुगलती हुई आंखों से इसे देख रहा था। जमल ने फौरन नजरें झुकाई। खुश तो बहुत होगी तुम, आखिर तुम्हारा दिल की मुराद जो पूरी हो गई है। चुपता हुआ लहजा था सामने वाले का।
मुझे पता था तुम आई ही इसी घर में इसी मकसद से थी। बोलो। अचानक से जमल के करीब आकर इसने इसके दोनों बाजू अपनी गिरफ्त में लिए और उसके चेहरे के करीब चेहरा करके ढाड़ा था। मुझे नहीं पता था कि ऐसा ऐस, ऐसा कुछ हो जाएगा। जमल ने दर्द की शिद्दत से कांपते लहजे में जवाब दिया। झूठ मत बोलो, तुम किसी भी लिहाज से मेरे काबिल नहीं हो, बिल्कुल भी नहीं हो। एक तो जाहिल हो, कुछ पढ़ना लिखना आता नहीं, ऊपर से पता नहीं कहाँ से आई हो। मुकाबल अपने लफ्ज पर ध्यान दिए बगैर बोल बोल रहा था और उस मोम सी लड़की का दिल जेर जेर हो रहा था। आओ इधर देखो। अब बताओ, तुम्हारा मेरा कोई जोर है? नहीं ना। देखो। लड़की, मैंने कहा देखो। अमन ने शीशे के सामने ले जाकर बोला। जमल जब आंख उठाई तो कहा वो सफेद शफा रंगत, हरी आंखें, हल्की हल्की शेव और गुलाबी लब जो कोने से हल्के नीले रंग के थे, और कहा वो गंदमी रंगत, नॉर्मल नाक और हल्के गुलाबी लब और आंखें शाहिद रंग जैसी। इसे अपना आप निहारती कमतर लगा। उसके सामने जमल की आंख नमकीन मोतियों से भर गई। अब जाओ, दफा हो, इस अजाब को उतारो। अमन ने इसको झटका दिया। जमल गिर जाती अगर बर वक्त को कोना मेज कोना ना थामती तो। अमन का इशारा उसके कपड़ों और जेवरात की तरफ था। जमल को बस मौका चाहिए था वहां से जाने का। फौरन से ड्रेसिंग रूम की भागी। पीछे वो सर झटकर बेड पर आकर लेट गया। इन 2 दिनों में जो हुआ था उससे इसका सर फटने के करीब था। ये तो तय था, वो कभी इसको अपनी बीवी के रूप में नहीं अपनाएगा। ये कहाँ से भी मेरे मयार की नहीं है। अपने आप को पावर करवाइयाँ और सर झटकर सोने की कोशिश करने लगा। जमल ड्रेसिंग रूम से बाहर निकली तो बिल्कुल सादा काली शलवार कमीज में थी। वो तो शुक्र है बीजान का कि इन्होंने इसके कपड़े अलमारी में रखवा दिए थे। जमल ने बेड की जानिब देखा जहां वो सितमगर नींद में महरूर था। ये बस आंख बंद कर लेटा हुआ था। जमल हिम्मत करके बेड के पास आई और तकिया उठाकर सोफे पर जाकर लेट गई। ये अल्लाह, मैंने आपसे अमन को ऐसे तो नहीं मांगा था जैसे मुझे मिला है। मुझे पता था मैं इनके काबिल नहीं हूँ। फिर क्यों हुआ मेरे साथ ऐसा? मेरे मोलाई, मुझे तुझ पर पूरा भरोसा है। तू जो करता है सही करता है मेरे मालिक। मुझे इतनी हिम्मत दे कि मैं ये रिश्ता निभा सकूं। इस इंसान की हर बात बर्दाश्त कर सकूं। अगर तूने मुझे ऐसा बनाया है तो इसमें मेरा क्या कसूर है? मुझे तो अपने बारे में भी कुछ पता नहीं है।
कहीं मैं किसी की गुनाह की निशानी तो नहीं, कहीं नाजायज तो नहीं। मेरे मालिक तू बेहतर जानता है। आंखें बंद की वो अपने रब से मेरे गुफ्तगू थी, और आंखों के किनारे से नमकीन पानी बह रहा था। ऐसे रोते रोते न जाने कब इसकी आंख लग गई। अक्सर हमारे माशरे में ऐसा होता है कि जायज को नाजायज किया कह दिया जाता है। अक्सर लड़के और लड़कियां कमजोर लम्हों में आकर अपने माँ बाप को छोड़कर एक दूसरे के साथ भाग जाते हैं। फिर थोड़े दिन बाद जब इश्क मशूकी का भूत उतरता है तो अपने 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 घर की तरफ रुख करते हैं। घर वाले भी तो माफ करके रख लेते हैं कि बेटा ये बेटी है। फिर इन दोनों के गुनाहों की निशानी को किसी कचरे के डब्बे या किसी नदी नाली में बह देते हैं, और वो मासूम जान कभी किसी जानवर की ग़िज़ा बन जाते हैं या सांस बंद हो जाने से मर जाते हैं। ये कभी कोई मेहरबान आकर इसे अपने साथ ले जाया। वालिदैन को चाहिए अपनी बेटी को सख्त रवैयों के भी, अगर किसी लड़के के साथ देखी तो तुम्हें मार देंगे, फला कर देंगे। हमारी इज्जत खराब नहीं करना, बल्कि प्यार से इसे समझाएं कि इसे कुरान के अंदर जो हिकमत है गैर महरम के बारे में वो बताएं कि बेटा, भाई और बाप के अलावा कोई गैर मर्द तुम्हारा खैरो ख्वार नहीं है, और अगर कोई तो वो तुम्हारा महरम होगा, तुम्हारा शोहर होगा। मैं यकीन से कह सकती हूँ कि हर लड़की इस तरह बात को समझेगी और अपना रवैया किसी भी नामहरम से सख्त रखेगी। और सारी बात ही लम्हों लहजे की होती है कि किसी नामहरम से बात करते वक्त अपना लहजा कैसा है। अगर हम लहजे को सख्त करके बात करेंगे तो किसी गैर की हिम्मत नहीं बांधेगी कि वो हमारी तरफ गलत कदम बढ़ाएं। सुबह जमल की आंख अजान की आवाज पर खुली। उठकर देखा तो अमन करवट के बल लेटा हुआ था। उठकर वजू किया और नमाज पढ़ी। नमाज पढ़कर सबके लिए दुआ मांगी, अमन की हिफाजत की और अपनी बेहतरी की। फिर उठकर अमन के पास गई और दम करने। जैसे ही अमन पर दम करना चाहा, अमन ने करवट ली, जिसकी वजह से जमल के होंठ अमन के होंठ पर टच हुए। जमल सरहद से पीछे हटी, हत्ता का चेहरा भी लाल हो गया था। जल्दी से निकलकर बाहर गई क्योंकि बेजान भी उठने वाली होगी और इसे किचन संभालना था। ये था कमाल खान का घर, जिसमें इनकी बीवी जकिया खातून और दो बेटे रहते हैं। बड़ा बेटा अमन खान नहायत ही मगरूर, बेहिस, जिद्दी, अपने सामने किसी की नहीं चलने देने वाला एक आजाद ख्याल इंसान। और दूसरा गाजी खान, जो अच्छी तालीम के लिए लंदन गया हुआ है।
اور وہاں ڈاکٹری کے آخری سال میں ہے. نہایت سلجھا ہوا دوسروں کا خیال رکھنے والا ٹھنڈی طبیعت کا مالک کمال خان کے انتقال کے بعد گھر کو بی جان نے سنبھالا ہے اور گاؤں کی زمینوں کو بھی امن خان نے اپنی زندی طبیعت کی وجہ سے زمینوں کا کام سنبھالنے کے لیے صاف منع کر دیا اور شہر میں اپنا بزنس سیٹل کیا. 5 مہینے پہلے ابھی جان اپنے کسی رشتے دار کی طرف سے آ رہی تھی کہ سڑک کے بیچ انہیں کسی وجود کا گمان ہوا جو خون میں لت پت تھا. جب بیجا نے دیکھا تو اسے فوراً گاڑی میں ڈال کر ہسپتال لے گئی جہاں پر ڈاکٹر نے بتایا کہ شاید اوپر پہاڑ سے گرنے کی وجہ سے سر میں چوٹ آئی ہے جس سے مریض اپنی یادداشت کھو چکی ہیں. انہیں اپنی پچھلی زندگی کے بارے میں کچھ بھی نہیں یاد یہاں تک کہ انہوں نے جتنا کچھ پڑھا بھی ہوگا وہ بھی نہیں یاد ہے. باقی تقریباً 2 گھنٹے بعد انہیں ہوش آ جائے گا. جب بیجا نے یہ سنا تو انہیں کافی دکھ ہوا. جب زمل ہوش میں آئی تو اسے اس کے نام کے سوا کچھ نہیں پتا تھا اس لیے بیجان اسے اپنے ساتھ لے آئی. معمول کے مطابق زمل نے سب سے پہلے بیجان کو چائے دی. انہیں تسلی دے کر کمرے کا رخ کیا. کمرے میں آئی تو وہ دشمن جان ابھی تک سو رہا تھا. زمل کو پتا تھا کہ 8 بجے اٹھ جائے گا. فوراً اسے گھڑی میں دیکھا تو ابھی بھی 7 ہی بجے تھے. جلدی سے امن کا سوٹ پریس کیا شوز نکال کر رکھے آخر میں اپنے اور اپنے کپڑے لے کر جلدی سے چینج کیا. جب ڈریسنگ روم سے باہر نکلی تو 7:30 ہو رہے تھے. فوراً سے کچن میں گئی. جلدی جلدی ہاتھ چلا کر امن کے لیے کافی اور ناشتہ تیار کیا. نوری جاؤ دیکھو باہر نیوز پیپر ہے ٹیبل پر انہیں تو پلیز جا کر امن کی جگہ پر رکھ دو. کافی کو بناتے ہوئے زمل نے کہا. جی بی بی. نوری فوراً سے گئی. فکس 8 بجے اس کی آنکھ کھلی. کچھ دیر تو غائب دماغی سے چھت کو دیکھتا رہا. پھر ایک دم سے کل کا واقعہ ذہن کے پردوں پر لہرایا تو فوراً اٹھا. کہاں گئی؟ لگتا ہے باہر ہے. اچھا ہے ورنہ صبح صبح ملوث شکل دیکھنے کو ملتی. نقوت سے بولتے ہوئے بیڈ سے اٹھا تو سامنے صوفے پر اپنے کپڑے اور سامان تیار دیکھا. کپڑے اٹھائے اور واش روم کا رخ کیا. ویسے بھی اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ اس کے کام زمل کر رہی ہے اس کی نظروں میں وہ جب اس گھر میں فری رہ رہی ہے تو کام تو ہی کر سکتی ہے. تقریباً 8:30 پر وہ اپنے کمرے سے باہر نکلا اور ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھا. زمل نے جیسے ہی دیکھا فوراً اسے ناشتہ اور کافی لے کر باہر گئی. یہ ناشتہ زمل نے کہا. تو رکھ دو. عجیب ہے بے رخی سے جواب آیا. بیجان کدھر ہے؟ وہ اپنے کمرے میں آرام کر رہی ہے. زمل نے فوراً جواب دیا. رکو. زمل کو جاتا دیکھا اس نے پکارا. جی. زمل فوراً سے موڑی.
बीजान ने मुझे बोला है कि तुम्हें भी शहर लेकर जाना है आज शाम तक। सारी पैकिंग कर लेना, शहर जाने के बाद ना तुम्हारा मुझसे कोई वास्ता होगा, ना मेरा तुमसे। रही बात घर रहने की, तो जिस तरह वहां पर बाकी नौकर रहते हैं तुम भी रह लेना। अमन नाश्ता करते हुए बोल रहा था, ये जाने बिना कि सामने वाले किस अजियत से गुजर रहा है। जी जी, जी ठीक है। जमल ने जब से अपने आंसू अंदर उतारे और कहती हुई पलट गई, मतलब इसे उसका मजाजी खुदा एक नौकर से तशबीह दे रहा था। जमल का दिल किया जी भरकर रो ले। नैपकिन से साफ करके अपनी जगह से उठा और बाहर निकलता चला गया। पीछे वो अपनी बेबसी पर रो भी ना सकी। शाम तक जमल ने अपनी और अमन की सारी पैकिंग कर ली थी। रात हो, होने से पहले ही बीजा ने इनको जाने का बोला। अब इन्हें शहर पहुंचने में सिर्फ आधा घंटा रह गया था। इस पूरे सफर में ना जमल ने कोई बात की और ना अमन ने कुछ बोला था। अमन ने गाड़ी अपने बंगले के सामने रोकी तो जमल को कुछ कहे बगैर बाहर निकला, अपना बैग उठाकर अंदर चला गया। जमल भी गाड़ी से उतरी और बैग लेकर अंदर गई। लॉन्च में ही वो आंखें मूंदे बैठा हुआ दिखा। जमल कुछ देर तो चुप रही, फिर हिम्मत करके बोली, सुने, मैं कौन से कमरे में जाऊं? फिलहाल अभी इन पेपर पर दस्तखत करो। अमन ने जमल की आवाज सुनकर आंखें खोली और सख्त आवाज में बोला, कौन से पेपर? जमल ने हैरत से पूछा। ये पेपर, इनमें लिखा है कि हमारी शादी सिर्फ एक नाम की शादी है। जैसे ही तुम्हें अपने बारे में सब कुछ याद आ जाएगा, मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। तब तक ना तुम मेरे किसी मसले में बोलोगी और ना मैं तुम्हारे। तुम इस घर में रह सकती हो, लेकिन कोशिश करना मेरे सामने ना आओ। और ये बात बीजान को नहीं पता चलनी चाहिए। शुरू में नॉर्मल और आखिर में सख्त आवाज में मुखातिब हुआ, क्यों मैं तुम्हें जरा 2 दिन तक अपनी जिंदगी में बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं तुम्हारे घर वालों को ढूंढने में मदद करूंगा, लेकिन अगर तुम्हारा कोई घर नहीं हुआ तो तुम्हें किसी अच्छी जगह जॉब और घर मिल जाएगा। बस मेरी जिंदगी से चले जाना। जमल चुप बुत बनी देखकर अमन मजीद बोला, अब खड़ी क्या हो, दस्तखत करो। 1 मिनट, तुम्हें तो पढ़ना लिखना आता ही नहीं, तो तुम एक काम करो, अंगूठा लगा दो। अमर ने तमक्सद से बोला, और यहाँ पर जमल की आंख से एक आंसू ने दगा दी। बख्श, बख्श, जल्दी आओ, इनके लिए पैट लेके आओ। अमन ने घर के मुलाजिम को आवाज दी। थोड़ी देर में वो इनका पैट लेकर आया।
زمل وہ تو ایسی ہو گئی تھی کہ جیسے اس کے جسم میں جان نہیں ہو، کسی روبوٹ کی طرح اس نے اپنا انگوٹھا لگایا اور پھر بولی، آپ آپ مجھے بتا دیں کہاں جاؤں میں؟ زمل نے اپنے آپ کو قابو کرتے ہوئے کہا، بخش انہیں گیسٹ روم دکھاؤ۔ بخش کو بولتا ہوا اپنے کمرے کی جانب چل دیا، پیچھے زمل مرے قدموں کے ساتھ بخش کے ساتھ چل دی۔ زمل کی آنکھ تہجد کے وقت کھلی تو دیکھا دروازے کے پاس ہی سو گئی تھی۔ اٹھ کر وضو کیا اور نماز پڑھی۔ یا یہ اللہ تو بہت رحم اور رحیم ہے میرے مولا، مجھ میں ہمت نہیں ہے اور اب اور کہ یہ سب برداشت کر سکوں۔ میں چاہتی ہوں کہ مجھے اپنے بارے میں کچھ یاد نہ آئے تاکہ میں امن سے دور نہ جا پاؤں، پر میں کیا کروں میرے اللہ، امن کے دل میں میرے لیے محبت پیدا کر دیں، میرے لیے ان کے دل میں ایک نرم گوشہ کر دے میرے مولائی۔ مجھے پتا ہے میں اپنی اوقات سے زیادہ مانگ رہی ہوں، پر یہ میرے بس میں نہیں ہے، میں امن کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ زمل کے آنسو اس کا چہرہ بھگو رہے تھے اور وہ اپنے رب کے سامنے گڑ گڑ کر گڑ گڑا کر ایک ایسے شخص کو مانگ رہی تھی جو بے حس ہے۔ تہجد کا وقت ایسا ہوتا ہے کہ ناممکنات دعائیں بھی ممکنات میں آ جاتی ہیں، اور اگر آپ کی دعا جلدی قبول نہیں ہو رہی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا آدھی رات کو اٹھ کر اس پروردگار سے مانگنا میرا رب کو پسند آ گیا ہے۔ کبھی کوئی جائز دعا اور رد نہیں ہوتی، پوری ضرور ہوتی ہے لیکن منکا وقت پر۔ زمل نے دعا مانگ کر لائٹ آف کی اور آ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ نیند تو جیسے اسے آتی ہی نہیں تھی، اب بھی آنکھ بند کیے ہی لیٹی رہی کہ نیند بھی آ ہی جائے گی۔ صبح فجر پڑھ کر زمل باہر نکلی، دیکھا گھر میں بالکل خاموشی تھی، یقیناً امن سو رہا تھا اور گھر کے ملازم بھی اپنے کوارٹر میں تھے۔ زمل نے کچن کا رخ کیا اور ناشتے کی تیاری کرنے لگی۔ بی بی جی آپ ابھی؟ زمل کچھ دیر ہی ہوئی تھی کہ پیچھے سے بخش کی آواز سن کر مڑی۔ جی مجھے بھوک لگ رہی تھی تو میں نے سوچا کچھ بنا لوں، لیکن یہاں صرف چائے کے سامان کے علاوہ وہ کچھ ہے ہی نہیں۔ زمل نے بخش کو بولا، معاف کیجیے مجھے دیر ہوگی، دراصل صاحب جی یہاں آتے نہیں تو گھر میں کچھ زیادہ سامان بھی نہیں ہے اور انہوں نے گھر کو سختی سے کھولنے سے منع کیا تھا۔ بخش نے بولا، کیوں تمہارے صاحب یہاں کیوں نہیں رہتے؟ زمل نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ وہ اپنے دوست کے فلیٹ میں ہی رہتے ہیں، یہاں انہیں رہتے بس میں ہفتے بعد آ کر صفائی کر دیتا ہوں، ابھی بھی دیکھے کتنا گند پڑا ہے گھر۔ بخش کی بات پر زمل نے ایک نظر چاروں طرف دوڑائی تو واقعی گھر کو گندا پڑا تھا۔ اچھا آپ ایک کام کریں، میں آپ کو لسٹ بنا کر دیتی ہوں، یہ سامان لے آئیے۔
जमल ने कहा। जी ठीक है, बख्श बोलकर कॉपी और पेन ले आया। ये लें बीजी, बीबी जी लिख दे। जमल ने जल्दी से सामान लिख दिया। पता नहीं रूम में है भी या नहीं, जमल ने खुद से सवाल किया और दुपट्टा कमर पर बांधकर लग गई काम पर। आपको तो पता है सुगर लड़कियां गंदा गंद नहीं दे सकती, और इनकी मिसाल हमारी अम्मा हमें देती ही। जमल ने सबसे पहले अमन के कमरे का रुख किया। दरवाजा खोलकर देखा तो बेड के अलावा सब चीजों पर हल्की हल्की मिट्टी लगी हुई थी। जमल ने जल्दी से सफाई शुरू की। कुछ ही देर में जमल कमरे से फारिग होकर लाउंज की सफाई शुरू की। अभी जमल को काम करते हुए कुछ देरी हुई कि इसे एक ऊपर की तरफ मकड़ी का जाला नजर आया। तुम तब तो नजर नहीं आए जब मैं जाले साफ कर रही थी, अब नजर आए हो। बदतमीज, जमल ने जाले की तरफ देखते हुए बोला, जैसे वो इसको सुन रहा हूँ। जमल ने साइड से स्टूल उठाया, उस पर चढ़कर जाला साफ करने लगी। साफ करते हुए जमल डिसबैलेंस हुई थी कि अभी जमीन पर गिरती, मगर किसी दो सख्त हाथों ने इसे थाम लिया। जमल ने एक आंख खोलकर देखा तो वो अमन की गोद में थी। चेहरे पर फौरन इसके गाल खिले और पलकें लर्ज गई, और अपने वजूद पर अमन के लम्स में अजीब सा एहसास हुआ। और अमन कुछ देर तो वो भी इस मोमी के आगे जैसे जम गया था। अमन ने देखा कि इस लड़की के चेहरे पर अगर कोई चीज फना कर देने वाली है तो इसकी आंखें हैं, जिसमें वो डूब जाएगा। अभी कुछ देर तक ये लम्हा ऐसे ही चलता कि किसी के गला खनकारने की आवाज पर फसू टूटा। अमल ने फौरन इसे जमल को नीचे उतारा। अमन ने बख्श की आवाज पर पीछे मुड़कर भुवें उचकाई। पूछना चाहा, क्या हुआ? वो साहिब जी, बीबी जी ने ये सामान मंगवाया था। अच्छा, मैं कमरे में जा रहा हूँ, नाश्ता बना दो मेरे लिए। अमन बख्श को कहता हुआ अपने कमरे की जानिब गया। लाए भाई, लाए भाई, जल्दी से मुझे दे दे, मैं बना दूं। जमल जल्दी से बख्श के पास आई। इतनी इज्जत पर बख्श की आंखों में आंसू आ गए। अरे भाई, दे भी दे, जमल ने झिझला कर कहा। आप रुको, मैं रख देता हूँ किचन में। और इतनी इज्जत देने के लिए शुक्रिया। बख्श जब बोला तो इसकी आवाज भराई हुई थी। इसमें शुक्रिया कैसा? आप मेरे भाई की उम्र के हैं और मुझे इतनी इज्जत दे रहे हैं, और, और अगर पलट कर मैं आपको इज्जत नहीं दूं तो क्या फायदा?
میرے مسلمان ہونے پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، چھوٹوں سے شفقت کے ساتھ بڑوں کی عزت کیا کرو۔ زمل نے کچن کی طرف جاتے ہوئے کہا، اور پیچھے آتا ہوا بخش اس کی معصوم باتیں سنتے ہوئے مسکرا رہا تھا۔ کوئی اور بھی تھا جو اس کی باتیں سن رہا تھا اور اپنے کمرے سے باہر رینگ پر کھڑا اور پھر سٹ جھٹک کر کمرے میں چلا گیا۔ امن کمرے میں داخل ہوا تو صفائی دیکھ کر حیران ہوا، پھر سمجھ میں آیا کہ باہر محترمہ مٹی میں کیوں ہو رہی تھی۔ آپ ایک کام کریں، اپنا آپ حلیہ صحیح کر لیں۔ نہیں، پہلے میں ان کے لیے ناشتہ بنا دوں پھر۔ بخش نے زمل کے حلیے کو دیکھ کر بولا جو مٹی میں نہائی ہوئی تھی، صرف چہرے کے بجائے ہر جگہ مٹی لگی ہوئی تھی۔ پر زمل نے ہاتھ دھوتے ہوئے منع کر دیا، ابھی بس وہ جلدی سے امن کے لیے ناشتہ بنانا چاہتی تھی۔ گھر میں کوئی ہے؟ امن کہاں ہے؟ زمل ناشتہ بنا رہی تھی، اس کے پیچھے سے ایک خوبصورت نسوانی آواز پر مڑی تو دیکھے کہ انتہائی ماڈرن لڑکی جس نے منہ پر دھار میک اپ کیا ہوا تھا کھڑی تھی۔ You are new mate؟ انوشا نے زمل کے حلیے کو دیکھ کر کہا۔ نہیں، ابھی زمل کی بات پوری ہوئی نہیں تھی کہ انوشے بولی۔ وٹ ایور، اور دھڑ سے امن کے روم کی طرف چل دی۔ رکے تو صحیح، ابھی زمل نے بولا ہی تھا کہ روم کا دروازہ کھلا اور وہ اندر چلی گئی۔ پیچھے زمل حیرت میں کھڑی تھی اور سوچ رہی تھی کہ یہ کون ہے جو اس کے شوہر کے کمرے میں گھس گئی ہے۔ پھر امن کی ساری بات یاد آنے پر خود بے ساختہ سوچنے لگی۔ شاید امن اس لڑکی کو پسند کرتے ہوں گے، اس لیے اتنا فری ہے یہ کہ ڈائریکٹلی کمرے میں ہی چلی گئی اور آنسو پیتی ہوئی ناشتہ بنانے لگی۔ کبھی کبھار انسان کی خود ساختہ سوچ اسے اذیت سے دوچار کرتی ہے۔ ہم اکثر ایسی باتیں سوچنے لگتے ہیں جو حقیقت ہوتی ہی نہیں، پھر اپنے آپ کو اذیت میں ڈال دیتے ہیں۔ اس لیے فضول نہ سوچا کریں، سب اللہ پر چھوڑ دیا کریں، وہ جو کرے گا بہتر کرے گا۔ یس، دروازہ نوک ہونے پر اس نے بولا۔ ہائے امن، کیسے ہو؟ انوشا نے کمرے میں گھستے ہوئے بولا، جہاں امن اپنے کف بند کر رہا تھا شیشے کے سامنے۔
वाइट शर्ट और ब्लू पैंट में वो काफी वजी दिख रहा था। मैं ठीक, खैरियत, सुबह सुबह आ गई हो तुम? अमन ने परफ्यूम स्प्रे करते हुए पूछा। हम्म, तो मैं यहाँ पर सुबह नहीं आ सकती क्या? अमन के करीब आकर इसके सीने पर हाथ रखते हुए कहा। नहीं आ सकती, अमन ने इसका हाथ हटाते हुए कहा और शूज पहनने के लिए सोफे की तरफ चल दिया। मैं तो आऊंगी, तुम कब तक मुझे नजरअंदाज करोगे? अनुषा इसके सामने बैठी हुई बोली। अच्छा, तुमने घर में कोई नई नौकर रखी है? अनुषा ने जमल को याद करते हुए कहा। अमन ने पहले चौंक कर इसको देखा, फिर समल का याद आने पर बोला। हम्म, हाँ यही समझ लो। अमन अपना इमेज खराब नहीं करना चाहता था कि सब इसका मजाक उड़ाने लग जाएंगे। इसकी नजर में अगर वो जमल से कोई रिश्ता बनाता तो लोग इसका मजाक उड़ाते, पर एक दिन उसको अपनी अपनी ही सोच पर शर्मिंदा जरूर होनी थी। यही समझ लो का क्या मतलब है? अनुष्का ने जरा तीखे अंदाज में पूछा। ही जाने वाली है मेरा ख्याल रखने के लिए भी जान ही जानने वाली है मेरा ख्याल रखने के लिए भेजा है, अमन ने अनुषा को आंख मारते हुए बोला। यही मौका था जब नाश्ते के लिए बुलाने के लिए जमल ने ये सारी बातें सुनी और जब्त कर गई। हाथों की मुट्ठियां भीज गई और आंखों में सुर्खी उतर आई, और जब बोली तो आवाज बिल्कुल सपाट थी। नाश्ता तैयार हो गया है, आकर कर लें। बोलती हुई बगैर जवाब सुने पलट गई। चलो नाश्ता करते हैं, अमन ने अनुषे को देखते हुए कहा। बोला। शाम तक जमल ने अपनी और अमन की सारी पैकिंग कर ली थी। नाश्ते की टेबल पर जमल ने जल्दी से सब सेट कर दिया था और अपने कमरे की तरफ चली गई थी। वो इन दोनों का वो इन दोनों का सामना नहीं करना चाहती थी। अमन और निशे आकर डाइनिंग पर बैठे। अमन ने जमल की तलाश में नजरें दौड़ाई, लेकिन फिर खुद पर लानत भेजकर नाश्ता किया और दोनों साथ ही निकल गए। और जमल अंदर कमरे में इन दोनों की हंसी मजाक की बातें सुनती रही और जब्त करती रही। अनुषा अमन की यूनी की दोस्त थी जो तब से अमन के साथ थी, इसलिए अमन इससे ज्यादा बात कर लिया करता था। लेकिन अनुषा अमन को यूनी से ही पसंद करती थी और किसी लड़की को भी अमन के करीब नहीं आने देती थी। शाम का वक्त था और जमल अकेली लॉन में लगे फूलों को देख रही थी।
अपने आप को काफी हद तक संभाल चुकी थी। अचानक से दिमाग में खाने का ख्याल आया, इसने रात का खाना तो बनाया ही नहीं था। ये अल्लाह, जमल तू कितनी भुलक्कड़ है। अपने आप को कोसती किचन की तरफ बढ़ गई। क्या बनाऊं, जमल अपने नाखून मुंह में चबाती हुई बोली। एक काम करती हूँ, फ्राइड चिकन बनाती हूँ, जमल चुटकी बजाते हुए बोली। और जल्दी जल्दी बनाने लगी। और उफ अल्लाह, अब इसको रखूं कैसे? सारा तेल प्लेट में नजर आ रहा है और टिश्यू पेपर भी खत्म है। एक काम करती हूँ, अखबार के पेड़ पे रख देती हूँ या कोई फालतू पेपर मिल जाए। जमल बोलती हुई बाहर लाउंज में चली गई। वहां पर मौजूद दराज में चेक करने लगी। इसे दूसरी दराज में कुछ खाली और साफ पेपर नजर आया। जमल ने जल्दी से निकाल ली और चेक करने लगी कि इसे एक पेपर पर कुछ लिखता हुआ देखकर पर हाय रे जिंदगी, इसे पढ़ना नहीं आता था। इस लम्हे इसे शिद्दत से अपने अंदर कमी महसूस हुई। फिर सर झटकर अगर काम के होते तो इधर दराज में ना पड़े होते, बल्कि किसी कमरे की अलमारी में होते। किचन की तरफ बढ़ गई। अमन की कारहून कार कारपोर्ट में सुनकर जमल बख्श को डिनर लगाने का बोलती हुई जल्दी से अपने कमरे में भागी। वो नहीं चाहती कि वो अमन के सामने जाए तो अमन इसको देखकर गुस्सा हो जाए। अमन घर के अंदर दाखिल हुआ तो बख्श के सामने ही पाया। बख्श यार, खाना लगा दो, मुझे बहुत भूख लग रही है। बख्श चौंका। इसके साथ 3 साल से काम कर रहा था तो वो बख्श नरमी से बात कर लेता था। अमन इस वक्त वाइट शर्ट में खुले हुए 2 बटन और जीन्स, कंधे पर ब्लैक रंग का कोट लिया हुआ, बिखरे बालों के साथ काफी अच्छा लग रहा था। जी साहिब जी, मैं लगाता हूँ, बख्श ने ताबेदारी से जवाब दिया। और अमन जाकर बगैर मुंह और हाथ धोए खाने के लिए बैठ गया, क्योंकि वो ऑफिस में एक नए ट्रेंड टेंडर की वजह से काफी थक गया था। बख्श ने जल्दी जल्दी से खाना लगाया। अमन ने भी फ्राइड चिकन का पीस उठाया था, इसके सामने नजर पेपर पर पड़ी। वो जो ऑफिस में ढूंढ कर थक गया था, पूरे स्टाफ की बेइज्जती भी अलग की थी, क्योंकि वो इस टेंडर के ही अहम कागजात में से एक था। और मिला भी कहाँ से? फ्राइड चिकन की प्लेट से। पल में इसकी आंखों में सुर्खी उतरी और इस कागज की वजह से वो कितना खवार हुआ था। इसने सोचा कि घर जाकर ढूंढेगा, हो सकता है कि मिल जाए और वो नुकसान से बच जाए। लेकिन इसे तो अब अपनी ही कश्ती डूबती हुई नजर आ रही थी। अब जब बोला तो इसकी आवाज के घर के दरो दीवार भी हिल गई।
یہ کھانا کس نے بنایا؟ امن کو پتا تھا کہ لیکن پھر بھی ایک بار بخش سے پوچھا۔ اس کی آواز سن کر زمل جو کمرے میں بیٹھی امن کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی فوراً باہر نکلی اور پلر کے پیچھے چھپ کر دیکھنے لگی۔ اس کی آواز سنتے ہی وہ ڈر گئی تھی۔ میں نے بنایا ہے۔ بخش کو لگا شاید کھانے میں کچھ غلطی ہے، اس لیے زمل کو بچاتے ہوئے بولا۔ جھوٹ مت بولو بخش، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ایک دم سے کرسی دھکیل کر کھڑا ہوا۔ آہ! کرسی ایک دم گرنے سے زمل کی چیخ نکلی۔ باہر آؤ، تم کیا چھپ کر دیکھ رہی ہو؟ امن نے آواز کے تعاقب میں زمل کو دیکھتے ہوئے بولا۔ یہ کھانا تم نے بنایا ہے نا، بولو۔ زمل کو لگا اس کے کان کے پردے پھٹ جائیں گے۔ جی میں نے ہی بنایا ہے، آپ کو اچھا نہیں لگا کیا؟ زمل نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ اچھا، مائی فٹ! تم اتنی بھی بیوقوف کیسے ہو سکتی ہو؟ جنگلی انسان، تم نے یہ کیا کیا ہے؟ امن نے پیپرز زمل کے سامنے کرتے ہوئے کہا۔ وہ میں نے بس اس پر چکن ہی رکھی تھی، زمل نے معصومیت سے جواب دیا۔ جہاں اس کی معصومیت کو پر بخش کو پیارا، وہی امن کو بے حد بری لگی۔ یہ معصومیت کا ڈھونگ اب بند کر دو، تم نے میرا نقصان کروا دیا ہے۔ تمہیں پتہ ہے کتنا اہم کاغذ تھا یہ، ایک بار پڑھ تو ہی لیتی۔ سوری، تمہیں تو پڑھنا آتا ہی نہیں، ان پڑھ جو ٹھہری۔ گوار بھی ہو، کسی سے پوچھ ہی لیتی، لیکن نہیں، بی بی کو مہان بننا ہے۔ امن غصے میں جو منہ میں آ رہا تھا بولتا جا رہا تھا اور زمل کے آنسو نکلتے جا رہے تھے۔ سوری، زمل نے ہچکی لیتے ہوئے بولا۔ سوری مائی فٹ! امن غصے میں بولا۔ اب جاؤ یہاں سے، میری زندگی برباد کر دی ہے۔ پتہ نہیں کب جان چھوٹے گی۔ امن اپنا رخ زمل کی طرف سے موڑ کر بولا۔ اور پیچھے زمل ان الفاظوں کو زہر کے طرح پیتی رہی اور روتی رہی۔ اب جاؤ بھی جب تھوڑی دیر بعد امن کو زمل کی ہچکیاں سنائی دی تو اس کی طرف رخ کر کے دھاڑا، اور زمل روتی ہوئی کمرے میں بھاگ گئی۔ امن نے بھی اپنے کمرے کا رخ کیا، بھوک تو جیسے مر ہی گئی تھی۔ اور بخش، جس کو پہلے ہی شک تھا کہ کچھ تو غلط ہے، اب یقین میں بدل گیا کہ صاحب جی اور اس کی بہن کی شادی زبردستی ہوئی ہے۔ افسوس میں سر ہلا کر کھانا سمیٹنے لگا۔ اب
کچھ بھی نہیں بناؤں گی، باہر بھی نہیں جاؤں گی، اور اس انسان کو دیکھوں گی بھی نہیں، نہیں بس تھوڑا سا دیکھ لوں گی، پر اب میں بات بھی نہیں کروں گی۔ وہ کون سا پہلے مجھ سے بات کرتے ہیں، مجھے نہیں، مجھے تو وہ بوجھ سمجھ رہے ہیں، میرے نئے نئے بھائی کے سامنے میری بےزتی کر دی۔ زمل صوفے پر بیٹھی روتے ہوئے خود سے بولے جا رہی تھی۔ لگتا ہے بہت نقصان ہوا ہے ان کا میری وجہ سے، کوئی بات نہیں زمل، اب تم خود ہی ان کا نقصان بھر دینا۔ اپنے آنسو پونچھ کر خود کو حوصلہ دیا۔ اب اور اپنی عزت نفس کو مزید گندا نہیں ہونے دوں گی، بس بہت برداشت کر لیا۔ زمل نے کچھ دیر سوچا اور باقی سب صبح کرنے کا سوچ کر نماز پڑھنے کے لیے اٹھ گئی۔ ہیلو فہیم، امن نے اپنے سیکرٹری کو فون کیا۔ ایک کام کرو، اینا انڈسٹری سے ملنے کا وقت لو، مجھے ان سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ امن نے بولا۔ سر لیکن انہوں نے پچھلے ٹائم بھی بہت مشکل سے ٹائم دیا تھا، اور اگر ابھی بولا گیا تو وہ ہو سکتا ہے کہ 3 دن بعد کا ٹائم ملے۔ فہیم نے ڈرتے ہوئے بولا۔ فہیم، میرا ملنا بہت ضروری ہے، کچھ بھی کرو، میٹنگ ارینج کرو۔ امن نے غصے سے بولتے ہوئے فون بند کر دیا اور صوفے پر سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ تقریباً 6 مہینے کی محنت کے بعد اس کا کانٹریکٹ اینا کمپنی کے ساتھ ہوا تھا، جو پاکستان انٹرنیشنل لیول کی نمبر 1 کمپنی تھی، اور جو پیپر ہماری معصوم سی زمل نے خراب کیے تھا اس میں ان کا معاہدہ لکھا ہوا تھا، جہاں پر دونوں کمپنیوں کے اونر نے دستخط موجود تھے۔ امن کو رہ رہ کر زمل پر غصہ آ رہا تھا، اس کا دل چاہ رہا تھا کہ ابھی اس لڑکی کو گھر سے باہر کھڑا کرے، مگر بی جان کی وجہ سے وہ اس کو چھیلنے پر مجبور تھا۔ صبح زمل کی آنکھ دیر سے کھلی تو فوراً اسے منہ ہاتھ دھو کر کمرے سے باہر نکلی۔ لاؤنج میں ہی اسے بخش کام کرتا دکھائی دیا، اور امن اس کا اس کو تو پتا تھا کہ وہ آفس جا چکا ہوگا، اس لیے بخش سے مخاطب ہوئی۔ بھائی سنیے۔ جی بولیں۔ بخش فوراً سے زمل کی طرف متوجہ ہوا۔ مجھے آپ سے ایک کام ہے، لیکن پلیز آپ امن کو کچھ نہیں بتائیں گے۔ زمل نے ایک آس سے بخش کو دیکھ کر بولے اگر میں کر سکا تو ضرور آپ کی مدد کروں گا۔ بخش نے نرمی سے زمل کو بولا۔ بھائی کل میں نے جو کاغذ خراب کیا تھا وہ کس چیز کا تھا؟ زمل نے اپنی انگلیاں مروڑتے ہوئے سوال کیا۔ جہاں تک مجھے پتا ہے وہ کسی کانٹریکٹ کا پیپر تھا، شاید کسی اینا کمپنی کے ساتھ صاحب جی کو بہت مشکل سے ملا تھا۔ بخش نے زمل کو تفصیل سے آگاہ کیا۔
لیکن جمل کو اینا کمپنی کا نام سنتے ہوئے کچھ عجیب سا لگا، جس سے یہ نام اس نے پہلے بھی سنا ہو، لیکن سر جھٹ کر بخش کی طرف چل دی۔ تو اب کیا ہوگا؟ جمل نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ شاید صاحب جی کو کانٹریکٹ نہ ملے اور اس سے ان کو بہت نقصان ہوگا، بخش نے افسوس سے بولا۔ جمل بھی کچھ دیر خاموش ہو گئی، پھر اچانک کچھ یاد آنے پر بولی۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ اینا کمپنی کہاں ہے؟ آپ مجھے وہاں لے جائیے پلیز بھائی، منع مت کریں، جمل نے بخش کو نہ میں سر ہلاتے دیکھ کر بولا۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ چلنے کی تیاری کریں، میں گاڑی نکالتا ہوں۔ سچی ہم باہر جا رہے ہیں؟ آپ کو پتا ہے میں نے ابھی تک شہر نہیں دیکھا۔ دیکھا ہے، پر اب آپ کو دکھا دیں گے، جمل پرجوش سے بولی۔ میں چادر لے کر آتی ہوں، وہ بولتی ہوئی کمرے میں بھاگ گئی اور پیچھے بخش بھی ہنستا ہوا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ جمل گاڑی میں بیٹھی ہر چیز کو اشتیاق سے دیکھ رہی تھی، لیکن جیسے ہی گاڑی اینا کمپنی پر رکی تو اس کو پھر سے ایسا لگا جیسے یہ سب کچھ دیکھا ہوا تھا۔ جمل گاڑی سے اتری۔ بھائی کیا میں اکیلی اندر جاؤں؟ جمل نے بخش سے پوچھا۔ جی گڑیا، اندر کا سفر آپ ہی طے کرنا ہوگا، بخش نے بولا اور جا کر کار کے اندر بیٹھ گیا۔ جمل بھی اندر کی طرف چلی گئی۔ جمل نے جب اندر دیکھا تو اتنا عالی شان عمارت دیکھ کر ایک لمحے کو تو رک سی گئی، پھر اچانک سے اسے ویسا ہی محسوس ہوا، ہر چیز جانی پہچانی لگ رہی تھی۔ جمل نے ریسپشن پر موجود لڑکی کو مخاطب کیا۔ بات سنیے، مجھے اس کمپنی کے اونر سے ملنا ہے۔ جمل نے نروس ہوتے ہوئے پوچھا۔ نہیں میم، آپ نہیں مل سکتی، کیونکہ مصطفیٰ سر اور خاقان سر دونوں ہی 5 مہینے پہلے سے آؤٹ آف کنٹری ہیں، یہاں پر سب ان کے مینیجر سنبھال رہے ہیں۔ پہلے تو وہ حیران ہوئی، پھر انتہائی شائستگی سے جواب دیا۔ تو میں ان سے مل لیتی ہوں، پلیز میرا ملنا بہت ضروری ہے، جمل نے التجائیہ لہجے میں کہا۔ اچھا آپ ایک کام کریں، سامنے جا کر بیٹھ جائے، میں انہیں کال کرتی ہوں، جواب دیا۔ جی ٹھیک ہے، جمل جواب دیتی ہوئی بیٹھ گئی۔ آ جائیے میم، اوپر فرسٹ فلور پہ فرسٹ ہی روم، ریسپشن نے جمل کو مخاطب کیا۔ جمل نے اسبات میں سر ہلاتے آگے کی طرف بڑھ گئی۔ یس آ جائیے، جمل نے جب نوک کیا تو اندر سے آواز آئی۔
زمل چھپتی ہوئی سر جھک کے سر کے اندر آئی. آ جاؤ یہاں بیٹھ جاؤ. زمل نے آواز سن کر جب اپنا سر اوپر اٹھایا تو ایک کافی خوش شکل نوجوان تھا.